अस्सलाम वालेकुम। फ़राज़ ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? मैं भी ठीक हूँ, यहाँ भी सब ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। व्यूअर्स, आप के सामने मुझे आज दोबारा अपना इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत पड़ गई है, और ऑनेस्टली ज़रूरत क्यों पड़ी है ये भी आपको मैं आगे जाके वीडियो में बताता हूँ। कुछ लोग तो ऑलरेडी जानते होंगे कि इंट्रोडक्शन मैं क्यों दे रहा हूँ दोबारा से। यानी कि एक यूट्यूब के ऊपर बंदा आता है, वो अपना चैनल बनाता है, उसको 8 साढ़े 8 महीने हो गए होते हैं। उसके बाद उसकी 110-20 प्लस वीडियोस हो गई होती हैं, उसके 3,000 समथिंग 3K से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए होते हैं। फिर भी वो दोबारा अपना इंट्रोडक्शन क्यों देने पे मजबूर हो जाता है, तो ये वजह मैं आपको चैनल पे आगे जाके बताता हूँ। लेकिन मैं अपना इंट्रोडक्शन आपको देता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे, कि फ़राज़ ऑफिशियल के नाम से आप मुझे जानते हैं और फ़राज़ मेरा नाम है। जब वीडियोज़ आप मेरे थोड़े चैनल को स्क्रॉल डाउन करें, नीचे जाए चैनल पे, सबसे पहली वीडियो में मेरा इंट्रोडक्शन वहाँ पे मौजूद है, जब मेरी वेरी फर्स्ट वीडियो है मेरे चैनल की। लेकिन उसके बाद फिर मैंने अपनी शॉप के ऊपर अपना व्लॉग थोड़ा सा बनाया, अपने बारे में बात की, कारोबार के बारे में बात की। वो ऐसे करते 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 जिसे कहते हैं ना कि बंदा एक पटरी पे चढ़ जाता है, वो फिर हम एक लाइन पे मेरा चैनल चल पड़ा। जो डेली हैपनिंग्स होती हैं दुनिया में, लम्हा ब लम्हा बदलती सूरत हाल, पाकिस्तान की हर घंटे बाद मुख्तलिफ़ हालात, कभी कोई मसला कभी कोई मसला। मैंने कभी एक इंडिविजुअल, कभी किसी सियासी जमात को मैंने कभी हिट नहीं किया। मैंने कभी किसी सियासी जमात की तरफ साइड नहीं मैंने मारी। जब तरीके लबैक वाला मसला हुआ, मैंने उसको पूरी कवरेज दी। फिर तरीके लबैक के अंदर जब मुझे वीडियोस मेरे सामने आई कि उनके पास ईंटों से भरी हुई ट्रालियाँ थीं और डंडे थे, मैंने वहाँ पे भी तनकीद की कि मजहबी जमात को ये चीज़ें सूट नहीं करती हैं। फिर जब हमारे सामने वीडियोस आई कि हुकूमत ने किस तरह उनके ऊपर शेलिंग की, आंसू गैस बरसाई, लोग अरेस्ट हुए, मैंने उसके ऊपर भी बात की। सारा चैनल के ऊपर रिकॉर्ड मौजूद है। मैंने आज तक जितनी वीडियो चैनल पर लगाई हैं, मैंने उनमें से कभी कोई डिलीट नहीं की, ना कभी करूँगा, क्योंकि अपने ज़मीर का सौदा बंदा जो है ना, मेरे से नहीं हो सकता अपने ज़मीर का सौदा, तो और ना किसी को करना चाहिए। बहरहाल ऐसे करते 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 चैनल आगे चलता गया चलता गया चलता गया। अब पिछले तकरीबन कोई एक हफ़्ता हुआ है ऑलमोस्ट, तो चैनल ने एक और तरफ रुख लिया। मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, मेरा हमनाम है, उसने मुझे मशवरा दिया कि फ़राज़, तुम जो वीडियो बनाते हो भाई, उसके बारे में अपने व्यूअर्स से राय भी लिया करो। और फिर मेरे माइंड में आया कि यार, इससे अच्छी ऑप्शन और क्या है कि अगर मैं वीडियो बनाऊं, उसके बाद मैं एक लाइव सेशन किया करूं, तो मेरे व्यूअर जो उनसे देखने वाले हैं, उनसे उसके बारे में खुल के बात हो सकती है। वो खुल के अपने कमेंट दे सकते हैं, खुल के बात कर सकते हैं, थोड़ी बहस हो सकती है, लेकिन अखलाकियात के दायरे के अंदर रह के। कल वाले फिर एक ऐसे होते होते कल परसों में ऐसा हुआ कि एक वीडियो पहले मैंने लाइव सेशन किया एक टॉपिक के बारे में, उसके बाद मैंने वीडियो लगाई। पहले मैंने आके बताया कि मैं वीडियो इस बारे में जो है ना, मेरी वीडियो आज की आनी है, टॉपिक मेरा ये है, तो उस पर भी जो बहस वगैरह हुई, उसके बाद मैंने वीडियो बनाई। लेकिन मैंने बहस से कोई नतीजा निकाल के वीडियो नहीं बनाई। मैंने ये नहीं देखा कि लोग क्या देखना चाहते हैं, लोग क्या सुनना चाहते हैं। जो मेरे माइंड में आया, जो चीज़ मुझे सही लगी, मैंने वो की, वो मैंने बोली। और ये इंट्रोडक्शन जो देने की दोबारा से ज़रूरत पड़ी है, वो क्यों पड़ी है? कल का जो हमारा लाइव सेशन था, उसके अंदर एक व्यूअर, सिर्फ मेरा एक व्यूअर, मुझे एक बंदा देखने वाला जो था वहाँ पे थे तो बहुत ज़्यादा बंदे, लेकिन जो एक बंदा था, मुझे ऑनेस्टली इसका नाम याद नहीं है, वो आया और उसने आके जब मेरे से थोड़ी सी बात की, तो आई थिंक सो कि वो शायद नून लीग से थे, शायद, या पता नहीं PTI से थे। बात पता नहीं, मैं शायद नून लीग की कोई बात कर रहा था या PTI की कर रहा था, क्योंकि मिक्स होती हैं बात। जहाँ पे जो बात होनी चाहिए वहाँ पे वो बात करनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इमरान खान के दौर में लोड शेडिंग ख़त्म हो गई थी, तो और मैं अपने पास से बना के बातें लगाऊं कि इमरान खान के दौर में तो सब कुछ ठीक था, हमारा मुल्क जो था वो अमेरिका बन गया था, और नून लीग के दौर के अंदर हमारा मुल्क जहन्नुम बन गया। ऐसी बातें नहीं। जो तब भी गलत था, मैं उस बारे में गलत कहता हूँ। जो आज गलत है, मैं गलत कहता हूँ। जो सही है, जो सही काम कर रही है हुकूमत, उसको हम सही कहते हैं, उसको हम सपोर्ट करते हैं। तो वो मेरे भाई ने आके मुझे कहा कि भाई, आप भी
کسی سیاسی جماعت کے ایجنٹ لگ رہے ہیں۔ تو دیکھیں جی، میں کسی سیاسی جماعت کا ایجنٹ نہیں ہوں۔ میں لائیو جب اپنی شاپ سے بیٹھتا ہوں، جو ایجنٹ ہوتے ہیں نا، ان کی شاپس نہیں ہوتی ہیں، ان کے اپنے بزنس نہیں ہوتے ہیں، وہ اپنا کاروبار نہیں کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس بیک کے اوپر سپورٹ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ ان کو کوئی بزنس چلانا نہیں پڑتا، اور ہمیں اس طرح کی سپورٹ چاہیے ہی نہیں ہے۔ ہم تو اپنا بزنس کر رہے ہیں، دال دلیا جو اللہ تعالیٰ عزت سے دے رہا ہے وہ کما رہے ہیں، اپنا گھر الحمدللہ اللہ چلا رہا ہے، ہمارا دال دلیا چلا رہا ہے۔ یوٹیوب کے اوپر آنے کا جو مقصد تھا، یوٹیوب کو ایک لانگ ٹرم کیریئر بنانے کی میں نے ایک مائنڈ میں سوچ بنا کے یوٹیوب بنائی تھی۔ غلط بیانی میرے سے نہیں ہوتی ہے، میں کیونکہ میں یہاں پہ صرف نیکیاں کمانے ہی آیا تھا، تو یہ بات غلط ہوتی ہے۔ رزق حلال کمانا کوئی بری بات نہیں ہے، اس میں نئے نئے ویز لینا، اس میں نئی طریقے سے جستجو کرنا، یہ کوئی غلط بات نہیں ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ تو میں نے یوٹیوب چینل بنایا تھا کہ ایک وقت آئے گا مجھے کوئی یوٹیوب سے بھی ارننگ ہوگی، کچھ شاپ سے ہوگی، چلیں کوئی اور حالات بہتر ہو جائیں گے، تو یہ میری ایک سوچ تھی۔ اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ میں کسی سیاسی جماعت کو، ایک اسپیسیفک سیاسی جماعت، یا چاہے وہ نون لیگ ہو، چاہے وہ پی ٹی آئی ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو، میں کسی سیاسی جماعت کو سپورٹ کرنے کے لیے میں نے چینل نہیں بنایا تھا، اور نہ ہی اس طرح کی سپورٹ کبھی آپ لوگوں کو نظر آئے گی کہ میں کسی طرف سائڈ ماروں۔ ہاں، اختلاف رائے ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ حکومت کا کوئی ایسا اقدام جو میں کہوں کہ یہ ٹھیک ہے اور اگلا بندہ کہے کہ یہ غلط ہے، یہ ہو سکتا ہے، یا کوئی اگلا بندہ کہے صحیح ہے اور میں کہوں کہ غلط ہے۔ جیسے کہ میں نے سی سی ڈی کے اوپر ویڈیو بنائی، اب ان کے میں نے جو انہوں نے ایک کام کیا، بہت نیکی والا کام کیا، میری نظر میں ابھی بھی میں کہتا ہوں وہ نیکی والا کام ہے۔ کچھ لوگوں نے میرے سے اختلاف کیا کہ جو وہ لڑکے، جو اوباش قسم کے نوجوان، جو معاشرے کا جن کو گند کہا جا سکتا ہے، وہ جب لڑکیوں کو چھیڑنے والی ان کی ویڈیو سامنے آئی تو اس کے بعد سی سی ڈی نے ایسا اچھا اقدام کیا، ایسا زبردست کام کیا، میں آج بھی اس سی سی ڈی کی اس چیز کے اوپر تعریف کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا کہ انہوں نے ان کو ایسا علاج کیا۔ اس کی ویڈیو بھی چینل کے اوپر موجود پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ایسا انہوں نے ٹریٹمنٹ کیا کہ دل خوش ہوا، ٹھیک ہے۔ لیکن جہاں پہ پیرا فورس والوں نے آ کے دکانداروں کے اوپر تھپڑ مار، یہ کر وہ کر، دکانیں زبردستی بند کی، وہاں پہ ہم نے ان کے خلاف آواز اٹھائی، میری ویڈیوز لگی ہوئی ہیں، میں نے ان کے بلکہ ریکارڈڈ ویڈیوز لگا کے ان کی تصویروں کے ساتھ میں نے ان کے اوپر جو تنقید کرنی تھی میں نے کی، جو بنتی تھی میں نے کی، شاید اس سے زیادہ ہی کی ہو۔ تو اگر مجھے یہ کہا جائے کہ میں کسی سیاسی جماعت کا ایجنٹ ہوں تو میرے خیال سے یہ بات غیر مناسب ہوگی۔ تو میری آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ ہے، میرے دیکھنے والوں سے، میرے ویورز سے، میرے پرانے جو دیکھنے والے ہیں وہ بھی، اور نیو بھی دیکھنے والے جتنے بھی آئیں گے وہ بھی، جو اس ویڈیو سے گزریں گے، اس کو دیکھیں گے، تو مجھے کسی سیاسی جماعت کا ایجنٹ نہ سمجھا جائے جی۔ میں ایک نیوٹرل بندہ ہوں جس کو ڈر صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہے، نہ تو مجھے کسی سیاسی جماعت کا خوف ہے۔ مجھے جو بات صحیح لگتی ہے میں اس کے اوپر بات کرتا ہوں، جو مجھے بات غلط لگتی ہے میں اس کو غلط کہتا ہوں، جو صحیح ہے اس کو صحیح کہتا ہوں، سمپل، اس سے آگے بات نہیں ہے۔ تو یہ انٹروڈکشن مجھے میرا کروانا جو تھا نا، مجھے بہت ضروری لگا، تو اس لیے میں آیا۔ میں کہا آج میں آپ کو انٹروڈکشن اپنا دوبارہ سے دیتا ہوں، تو پلیز اس کو ریکنسیڈر کریں، اور جو لوگ مجھے سپورٹ کر رہے ہیں ان کو میں دل سے شکریہ کہتا ہوں، آپ کا بہت شکریہ۔ جو نہیں کرتے ہیں سپورٹ ان کو بھی شکریہ، ان کی بھی مہربانی۔ تو سب بھائی ہیں جی، سب دیکھنے والے، سب سننے والے۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک شیئر کیجیے گا پلیز، شیئر اس کو آپ نے شیئر کر دیجیے گا، کیونکہ آپ کے شیئر سے شاید میرا پیغام جو ہے نا ان لوگوں تک پہنچ جائے جنہوں نے مجھے ایک دفعہ دیکھ کے شاید میری بات سن کے میری صحیح سے وہ مجھے سمجھ نہیں پائے ہیں میرے خیال سے وہ، تو شیئر کر دیجیے گا، اور چینل کو پلیز سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ لوگوں کی سپورٹ میرے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے، بہت قیمتی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ کیونکہ جی گلی میں آ گیا وہ کوئی کام کرنے والا تو اس کی آوازیں بیچ میں آنا شروع ہو گئی ہیں، تو آپ کی مہربانی۔ خدا حافظ۔